बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। वही हुआ जिसका डर था, बुरी खबर आ गई। अब क्या होगा, आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूँगा कि फराह खान का असल चक्कर क्या है, इमरान खान साहब ने क्या कहा था, अब वही एज इट इज़ हो रहा है। इसके अलावा हुकूमत क्या कार्रवाई कर रही है, हुकूमती जो इस टाइम वफाकी वज़रा हैं उनके क्या बयान सामने आ रहे हैं, फराह के ऊपर क्या क्या एलिगेशन लग रहे हैं, रियलिटी क्या है, क्या वाकई ही इमरान साहब का और फराह का कोई कनेक्शन है भी या नहीं। तमाम तर चीज़ें आपके साथ वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो, ये चैनल अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साल का नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। जब इमरान खान साहब के पास से, जो उनके पास इक़्तिदार था, तो जब उनसे इक़्तिदार चला गया तो इमरान खान साहब ने आकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ना सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी बल्कि इंटरव्यूज़ में भी उन्होंने बताया था कि आने वाले दिनों में जो नून लीग है, जो कि मौजूदा हुकूमत है, वो मेरी किरदार कुशी करेगी। वज़ीर आज़म, साबका वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने इस बात का अंदेशा ज़ाहिर किया था और ख़दशा ज़ाहिर किया था कि ये तमाम तर चीज़ें होंगी। और उन्होंने फराह खान का भी नाम लिया था। फराह खान का नाम इस वजह से लिया था क्योंकि फराह जो हैं वो बुशरा, जो कि उनकी अहलिया हैं, जो कि पहले खातून अव्वल हुआ करती थी, तो उनकी जो फ्रेंड है फराह खान, तो उसके ज़रिए नून लीग वाले जो हैं वो तमाम तर कनेक्शन जो है वो इमरान साहब के खिलाफ जोड़ने की कोशिश करेंगे। इमरान साहब ने कहा है कि फराह जो हैं उन्होंने रियल स्टेट से पैसा कमाया है। रियल स्टेट जो है उससे उन्होंने जितना भी पैसा कमाया, तो रियल स्टेट जो है उसने 3 साल में कितना पाकिस्तान में पैसा बनाया, आप उसका रिकॉर्ड निकाल कर चेक कर लें। उन्होंने कहा कि फराह के ऊपर नैब का केस नहीं बनता। इन लोगों ने नैब को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। ये लोग अब सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ करेंगे और इनका निशाना फराह खान नहीं है बल्कि इनका निशाना जो है वो इमरान खान साहब है। वो कहते हैं कि ये लोग मुझे और मेरा जो मकसद है, जो कि गुलामी नामंजूर हम मार्च करने जा रहे हैं, ये लोग उसको रोकने के लिए कभी ये फराह का नाम ले रहे हैं, कभी मेरे ऊपर गाड़ी चोरी का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, कभी कामयाब नौजवान में से चीज़ें निकाल रहे हैं, कभी एहसास कफालत से चीज़ें निकाली जा रही हैं। तो कहते हैं इमरान साहब, ये लोग और हो सकता है कि आने वाले दिनों में कोई वीडियोस भी लीक हो जाएं। ये लोग जो है वो डीप फेक टेक्नोलॉजी के ज़रिए मेरी वीडियोस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि मेरी जो वीडियोस हैं वो भी बनाई जा चुकी हैं। बहुत जल्द ये लोग मेरी किरदार कुशी करेंगे उस वीडियो के ज़रिए, और ये जो फराह खान है इनके ज़रिए और रियाम खान साहबा के ज़रिए पहले ही मेरी किरदार कुशी करती, ये लोग जो है तमाम तर किरदार कुशी मेरी करते रहे हैं, तो तमाम तर चीज़ें होती नहीं हैं। इमरान साहब ने जिस चीज़ का खदशा जाहिर किया था, अब वही हुआ है जिसका डर था। राना सनाउल्लाह ने, जो कि इस टाइम वफाकी वज़ीर दाखिला पाकिस्तान है, उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की है। उस स्टेटमेंट में वो ये कहते हैं कि फराह खान जो है वो इमरान खान साहब का फ्रंट मैन है। फ्रंट मैन जो है वो फराह खान जो है वो इमरान साहब के फ्रंट मैन है। तो जो फराह खान है अब बाकायदा तौर पर वो इमरान साहब के लिए काम करती रही हैं। अब फराह जो है वो दुबई में है। वो कहते हैं कि जो फराह है उनको बाकायदा तौर पर पाकिस्तान लाया जाएगा। पाकिस्तान में लाने का हमने प्रोसेस शुरू कर दिया है ताकि हम लोगों को इमरान खान साहब का असल और भयानक चेहरा दिखा सके कि इमरान खान साहब ने कितना पैसा लूटा, फराह ने इमरान खान साहब की किस तरह हेल्प आउट की, उस्मान बुज़दार जो है वो किस तरह, ये तमाम तर चीज़ें जो है उसमें तमाम तर ये जो किस्सा है, ये जो कहानी है फराह का और ये जो केस है उसमें किस तरह इन्वॉल्व रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि एक एक चीज़ और एक एक जो करैक्टर इसमें इन्वॉल्व था, उन तमाम तर लोगों को हम बाकायदा तौर पर हाईलाइट करेंगे और लोगों को असल इमरान खान साहब का चेहरा दिखाएंगे। एक तरफ तो राना सनाउल्लाह का ये बयान है, मरियम नवाज भी फराह खान के ऊपर काफ़ी ज़्यादा सीरियस नज़र आ रही हैं,
مریم نواز نے ایک طرف سے کہا تھا کہ میں کردار کشی کے اوپر یقین نہیں رکھتی، لیکن دوسری جانب فرا کے اوپر کیسز بنائے جا رہے ہیں۔ عمران صاحب کی جو اہلیہ ہیں بشرا ملکہ، ان کو باقاعدہ طور پر سیاست میں انوالو کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ اصل سیاسی لوگ تھے اور ملک کے فیصلے بشرا ملکہ کرتی رہی ہیں۔ جادو ٹونے کا نظام ہوتا رہا ہے، جادو ٹونے کے اوپر ملک چلتا رہا ہے۔ یہ نہ صرف مریم نواز شریف کے بیانات ہیں، بلکہ جو اس ٹائم وزیر اعظم ہے شہباز شریف، وہ بھی یہی کہتے رہے کہ ملک میں جادو ٹونا جو ہے وہ چلتا رہا ہے۔ تو شہباز شریف کا ایسا کہنا ہے۔ دیکھیں یہ بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ دوسری جانب ابھی تک نون لیگ اس چیز کے اوپر ہمیں نہیں بتا سکی کہ فرا نے کتنی کرپشن کی ہے، کتنا پیسہ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ تحقیقات ہو رہی ہیں۔ مریم نواز جلسوں میں کھڑی ہو کر کہتی ہیں کہ تحقیقات ہو چکی ہیں، تمام تر چیزیں، تمام تر ثبوت میرے پاس موجود ہیں، ہم فوراً ہی کارروائی کریں گے۔ جب انہوں نے کارروائی کرنی تھی تب انہوں نے کارروائی کی نہیں ہے، تو اب کارروائی کریں گے جب عمران صاحب اقتدار جو ہے وہ ان سے چلا گیا ہے۔ عمران صاحب کہتے ہیں ان لوگوں کو اس چیز سے کچھ ملنا نہیں ہے، کیونکہ میرا کوئی فرا سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ میری کوئی کارکن نہیں تھی، وہ میرے لیے کام نہیں کرتی تھی، اس کا اپنا ایک ریئل اسٹیٹ کا بزنس تھا جو کہ وہ خود چلاتی تھی۔ اس میں کتنا پیسہ آتا جاتا تھا اس کا اندازہ مجھے نہیں ہے، کیونکہ میرا اس بزنس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ عمران صاحب کہتے ہیں کہ فرا سے صرف اور صرف میرا تعلق اتنا ہے کہ یہ میری بیوی کی ایک دوست ہے، تو میری بیوی کے جتنی دوست ہیں اور میرے جتنے دوست ہیں ان تمام طرح کے اکاؤنٹس چیک کیے جا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ 2008 سے لے کر 2018 تک جو تحریک انصاف نے الیکشن لڑے، ہم ان کے اکاؤنٹس بھی چیک کر رہے ہیں کہ ان لوگوں کے کتنے پیسے آگے پیچھے گئے ہیں اور کس طرح ٹرانزیکشن ہوتی رہی ہیں۔ اس کے علاوہ فرا فنڈنگ کا کیس عمران صاحب کے اوپر لگا ہوا ہے، فرا کمیشن بننے جا رہا ہے، تقریباً بن چکا ہے، کیس کی جو تیاری ہے اور کیس جو ہے وہ اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے، اور یہ تمام تر چیزیں عمران خان صاحب کا لانگ مارچ شروع ہونے سے پہلے کی ہیں۔ کل باقاعدہ طور پر میاں والی کا عمران صاحب کا جلسہ ہے، میاں والی کے جلسے کے اوپر انشاءاللہ آپ کے ساتھ لائیو سیشن کروں گا، رات تقریباً 8 ساڑھے 8 کے درمیان انشاءاللہ میں لائیو آؤں گا، آپ کو پورا بتاؤں گا کہ جلسے میں کیا ہونے جا رہا ہے اور جلسے میں عمران صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں، پورا آپ کو شیڈول دوں گا اور آپ کو عمران صاحب کی جو اگلا لائیو ہے وہ بھی بتاؤں گا۔ فرا جو ہے وہ اس ٹائم پریشانی کا شکار ہے۔ فرا اور عمران صاحب کی جو مشکلات ہیں ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک تو کمیشن بن رہے ہیں۔ عمران صاحب کہتے ہیں کہ یہ سیاسی انتقامی کارروائیاں ہیں، جبکہ نون لیگ کہتی ہے کہ یہ لوگ فرا بچاؤ تحریک کے اوپر لگے ہوئے ہیں، یہ لوگ ان کو امریکہ نے ٹارگٹ نہیں کیا، اس میں کسی قسم کا کوئی امریکی ہاتھ موجود نہیں تھا۔ عمران صاحب اپنی غلطیوں اور یعنی کہ کوتاہیوں کی وجہ سے ان سے حکومت گئی ہے، اور عمران صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، امریکی سازش کے تحت میری حکومت گئی ہے اور رجیم چینج کی گئی ہے۔ خیر ابھی خبریں آتی رہیں گی، ابھی خبریں شروع ہوئی ہیں، ابھی یہ مہینہ شروع ہوا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ تک کے لیے دے اجازت۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔